बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। मैं आजकल कुछ अपनी नौजवान नस्ल के लिए और छोटे बच्चों के लिए ये ख़ास तौर पे उनको बताना चाहता हूँ, अपनी तारीख़ से वाकिफ़ कराना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला के करोड़ हा शुक्र अदा किया करो कि हम तो पैदा होते ही हमें अल्लाह ताला ने हुज़ूर सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बना दिया। ये अल्लाह का हम पे कितना करम और एहसान है। उन लोगों का अंदाज़ा कीजिए कि जिन्होंने अपना जो था मज़हब तब्दील किया और दीन इस्लाम को कबूल करने के लिए उनको कैसी कैसी मुश्किलात पेश आई। आज मैं आपको बताऊंगा कि वफ़ाएँ जफ़ाओं से किस तरह जीतती हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि एक अज़ियतों का लामतनाही सिलसिला एक ज़ात पाक पे जो था वो शुरू किया गया और उनको कौन सी तकलीफ़, कौन सी मुसीबत, कौन से आलाम नहीं थे जो उन पे नहीं आए। आज मैं उस आशिक़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करूँगा। मैं आज उस आशिकों के काफ़िला सालार की बातें आपको बहुत मुख्तसर सुनाऊँगा कि जिनके बग़ैर इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तारीख़ है वो मुकम्मल ही नहीं होती, नामुकम्मल रहती है। जिस तरह मसलन मैं मिसाल देता हूँ, सैयदना बिलाल हबशी उशाक के इमाम, जिनकी शान ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जो थे कदमों की चाप जो थी जन्नत में भी सुनी थी। इसी तरह हज़रत खुबैब जिन्होंने अपनी जान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे किस तरह कुर्बान की थी, वो एक तारीख़ी वाक़या है। इसी तरह हज़रत खुबाब बिन अर्स ने कैसी कैसी तकलीफ़ें जो थी वो बर्दाश्त की थी। जनाब ज़ैद ने, सुहैब रूमी ने, एक सहाबा की लंबी जनाब सलमान फ़ारसी ने कैसी कैसी तकालीफ़ उन्होंने जो थी वो उठाई थी इस्लाम कबूल करने के वक्त। और इसीलिए अलामा ने कहा था ना, जब इनके वाक़यात पढ़े तो अलामा चीख उठे, चुमी गोयम मुसलमानुम बिलर्ज़म के दानम मुश्किलात ला इलारा। जब मैं कहता हूँ कि मैं मुसलमान हूँ तो फिर मुझे अंदाज़ा होता है कि ये कितना मुश्किल काम है। और ये उस दौर में भी मुश्किल था और आज तो फिर और मुश्किल हो गया। अब तो कानून बनने लग गए कि कोई आदमी जो है वो दायरा इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकता, उसकी उम्र जो है 18 बरस से ज़्यादा होनी चाहिए। 18 बरस से पहले अगर कोई आना चाहे तो वो कुफर की हालत में मर जाए, मुसलमान ना बन सके। और उसके बाद जो है अगर वो मुसलमान होना चाहे तो उसके लिए ये शराइतें, उनको अदालतों से जाके इजाज़त लेनी पड़ेगी, 90 दिन उसको इंतज़ार करना पड़ेगा। तो वहाँ क्या हाल था कि इस्लाम कबूल करते हुए कैसी तकलीफ़ें होती थी। इकबाल ने यही कहा था, ये शहादत गए उल्फत में कदम रखना है, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। आज मैं उस सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ जिनके वालिद भी राह खुदा में शहीद हो गए। हज़रत यासर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनकी वालदा हज़रत सुमैया जो थी उनको भी राह खुदा में बड़ी अज़ियतनाक अंदाज से उनको शहीद किया गया। उनके भाई अब्दुल्ला को भी अज़ियतनाक तरीके से शहीद किया गया। और ये जिनका आज मैं ज़िक्र पाक करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े लाडले प्यारे सहाबी, बड़े जर्नैल, बड़े ताकतवर, बड़े हसीन व जमील और जिसको कहते हैं जमालियाती सरवतों के अमीन, ये वो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे जिन्होंने जब इस्लाम कबूल किया तो कुफ़ार इन पे कैसा जुल्म करते थे। सर्दियों के दिनों में ठंडे पानी में इनको डुबो देते थे, गर्मियों के दिनों में गर्म पत्थरों पर लिटा कर और इनके ऊपर आग के कोयले रख देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पास से गुज़रे तो आपने वही आया मुबारक जो थी वो पढ़ी, वो है या नारुकूनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पे अमार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नामी इसमें गिरामी लिया और वो आग उस वक्त ठंडी हो गई थी जब आपने ये दुआ की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी मोहब्बत थी। आप फरमाते थे कि सब्र करो, अल्लाह ताला तुम्हें इसके बदले जन्नत देगा। इनके बड़े दिलचस्प वाक़यात हैं कि मस्जिद नबी शरीफ जब तमीर हो रही थी तो ये उठा के पत्थर दे रहे थे। सारे सहाबा कोई 2-2 पत्थर उठाते थे। इन्होंने एक दफ़ा इतने ज़्यादा पत्थर उठाए हुए थे कि सहाबा ने कहा ये तो गिर के अभी मर जाएगा, इतना वज़न इसने उठाया हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए उठ के, जहाँ ये ईंटें उठाए हुए थे अपनी कमर पे, आपने कुछ ईंटें उतार दी, कुछ इनका बोझ उतार दिया। और सिर्फ यही नहीं किया, ये है रहमत आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने इनके चेहरे पे जो गर्द पड़ गई हुई थी ना, वहाँ तामीर के वक्त जो मिट्टी उठाते थे, पत्थर उठाते, आपने अपने दस्ते अक़दस से ख़ुद इनके चेहरे की जो थी वो गर्द साफ़ की और साथ फरमाया, इनको बशारत दी कि अल्लाह ताला तुम्हें जन्नत अता करेगा और एक बागी गुरोह तुम्हें शहीद करेगा। इनकी शहादत की भी ख़बर, इनको जन्नत की भी ख़बर दे दी गई थी। और फिर जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया था कि शहादत से पहले तुम दूध आखिरी खुराक लोगे,
تو وہ دودھ ہی انہوں نے پیا تھا۔ اب جو واقعہ میں نے آپ کو سنانا ہے، میں بہت کوشش کروں گا کہ میں اس کو مختصر کر کے آپ کو سنا دوں۔ یہ جو جھوٹا مدعی نبوت تھا، کاذب مدعی نبوت مسیلمہ کذاب، اس کے خلاف سب سے بڑی جنگ جو صحابہ اکرام نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات پاک میں ہی روانہ کیا تھا صحابہ کو، اور پھر سیدنا صدیق اکبر نے اس قافلے کو بعد میں روانہ کیا۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر کے دور حکومت میں یہ جنگ ہوئی ہے، جس میں 1200 صحابہ شہید ہوئے، جس میں 800 حفاظ قرآن اور مفسر قرآن تھے۔ بڑی زبردست جنگ ہوئی۔ ایک موقع پر مسیلمہ کذاب کا خاندان بھی بہت بڑا تھا اور بڑے وہ بھی بہادر لوگ تھے لڑنے میں۔ تو ایک دفعہ ایسا موقع آیا کہ صحابہ کرام کے ذرا قدم اکھڑ گئے، کیونکہ یمامہ جا کے جنگ کر رہے تھے اور وہ ظاہر ہے اپنے وطن سے بھی دور تھے، وہ قلعے میں بھی بند تھے، اور ویسے بھی ان کے پاس بہت زیادہ جو تھا سواریاں، گھوڑے، ہاتھ ان کے پاس اونٹ تھے، بہت تلواریں تھیں۔ خیر جب ان کے صحابہ کے قدم اکھڑنے لگے تو حضرت عمار بن یاسر جو تھے بڑے قداور تھے، یہ جا کے ایک ٹیلے پہ کھڑے ہو گئے، کہنے لگے لوگو، میں عمار بن یاسر تمہیں کہہ رہا ہوں کہ تم جنت سے بھاگ رہے ہو، تمہارے قدم میں کیوں لرزہ آ گیا ہے، کیوں تمہارے قدم ڈگمگانے لگے۔ اس طرح کے جب آپ نے الفاظ کہے تو صحابہ ایک دم سارے پلٹے، اور آپ حیران ہوں گے کہ بعض صحابہ نے زمین کھودی اور اپنی آدھی آدھی پوری ٹانگیں، بعض نے کمر تک اپنے آپ کو وہاں پہ زمین میں گاڑ لیا تھا تاکہ ہمارے قدم پیچھے نہ ہٹیں، اور وہ لڑ رہے تھے، اتنی بہادری دلیری سے لڑے۔ وہ واقعات ہیں کہ حضرت برا بن مالک نے کس طرح لڑے، حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ شیرنی اسلام جو تھی، اس نے کس طرح، اور ان کے بیٹے نے پھر مسیلمہ کذاب کو جہنم رسید کیا تھا، اور ساتھ واشی افشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل ہوئے۔ تو یہ ایک جو ہے جرتوں کی، دلیریوں کی، دلاوریوں کی ایک داستان ہے، شجاعت کی، بصالت کی۔ تو اس دوران ان کا کان کٹ کے زمین پہ گر گیا تھا، اور وہ کان جو تھا وہ تڑپ رہا تھا، لوگوں نے دیکھا۔ وہ بعد میں جب یہ کامیاب ہو کے واپس لوٹے، ایک مرتبہ کسی نے ان کو تانا دے دیا تھا کان کٹے کا، تو انہوں نے مسکرا کے فرمایا کہ یار تم نے اس جگہ کا، اس میرے جو جسم کا حصہ ہے، تم نے اس کا ذکر کیا جو مجھے بہت پیارا تھا۔ انہوں نے کہا وہ میرا جو کان تھا وہ تو راہ خدا میں جو ہے وہ شہید ہوا تھا۔ پھر ہوا یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بشارت تھی اس کے مطابق، آپ کی پیش گوئی کے مطابق انہوں نے دودھ پیا، اور پھر ایک جنگ جب یہ کر رہے تھے تو سید علی المرتضیٰ شیر خدا کی فوج کی صفوں سے نکل کر اس دلیری سے لڑے کہ پھر وہ ان کی شہادت ہوئی، اور شہادت کے بعد سید علی المرتضیٰ شیر خدا نے جو تھا وہ ان کا جنازہ جو ہے وہ بھی سید علی المرتضیٰ شیر خدا نے پڑھایا تھا۔ اور حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے کتنی محبت تھی، اسی کو دیکھتے ہوئے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو گورنر کوفہ مقرر کیا تھا، اور پھر بعد میں جب ان کو کوفہ کی گورنری سے وڈرا کیا، بلایا مدینہ منورہ میں، تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ عمار آپ کو کوئی دل پہ کوئی بوجھ تو نہیں ہے آپ کو کہ گورنری سے آپ کو ہٹا دیا گیا؟ تو بڑا انہوں نے مسکرا کے جواب دیا کہ آپ نے جب گورنر مقرر کیا تھا میں تو اس وقت بھی دل سے نہیں چاہتا تھا مجھے لگایا جائے، میرے لیے اس کی کیا حیثیت ہے، اس کو کسی سے کیا غرض، جس دل بے نیاز کو شوق نہ ہو عروج کا، خوف نہ ہو زوال کا۔ یہ ڈاکٹر خورشید رضوی اللہ ان کو سلامت رکھے، ان کا مشہور شعر ہے۔ ناظرین، اللہ کریم سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لا محدود وفاداری نصیب فرمائے، اور نعرے کے لیے تیار ہو جائیے کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔